अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। उम्मीद है कि आप तमाम हजरात खैरियत से होंगे। पिछले सबक में बनी इसराइल की मुख्तसर तारीख़ को पेश किया गया था, साथ ही साथ अंबिया बनी इसराइल का तज़किरा भी आया था, और कुरान के अंदर बनी इसराइल का तज़किरा किन किन सूरतों में पेश किया गया है उसे भी उस सबक का हिस्सा बनाया गया था। अब इस सबक के अंदर यानी सूरह बकरा के रुकू 5 में हम बनी इसराइल का तज़किरा मुख्तसर तौर पर पढ़ेंगे। यहाँ पे अल्लाह ताला ने बनी इसराइल को नसीहत की है, बनी इसराइल को दावत दी है ईमान और अमल साले की, और मुख्तसर अंदाज में उनको ईमान और अमल साले की तरफ बुलाया है। इसके बाद जो छठा रुकू है, छठे रुकू के अंदर बनी इसराइल की तफसीली नेमतों का जिक्र होगा कि किस तरह से अल्लाह ताला ने उन पर नेमतें नेमतें का नुज़ूल किया, और इसी तरह किस तरह से बनी इसराइल ने नाफरमानियाँ की और उन नाफरमानियों के नतीजे में किन किन अजाबों से उनको गुजरना पड़ा। तो ये अगले सबक के अंदर आ जाएगा। इस रुकू के अंदर 7 आयतें हैं, और इसके अंदर जो पहली 3 आयतें हैं वो बल्कि 6 आयतें हैं, और इसमें से 3 आयतें जो हैं, यानी 7 आयतें हैं, और इसमें से पहली 3 आयतें जो हैं वो ईमान से ताल्लुक़ रखती हैं, और बाद की जो 4 आयतें हैं उनका ताल्लुक़ अमल साले से है। तो अल्लाह ताला ने बनी इसराइल को पहले ईमान की दावत दी है, बाद में अमल साले की तरफ उनको तरगीब दी है। अब यहाँ पे एक सवाल है कि बनी इसराइल का तज़किरा ही क्यों आया पहली बार? हालांकि पिछले रुकू के अंदर इंसानियत की बात हुई है, यानी इंसानियत का वजूद कैसे हुआ, यानी इंसान लोग, यानी आदम अलैहिस्सलातु वस्सलाम की तख्लीक की बात हुई थी। तो बनी इसराइल का तज़किरा यहाँ सबसे पहले क्यों है? तो देखिए, बनी इसराइल जो हैं वो नंबर एक ऐसी अजीमुशान कौम है जिसके अंदर पे दर पे तवातुर के साथ अंबिया का नुज़ूल हुआ है। यानी बहुत सबसे ज़्यादा अंबिया अगर किसी कौम में भेजे गए हैं तो वो बनी इसराइल है, उनकी एक फ़जीलत है। दूसरी बात ये कि बनी इसराइल जो हैं वो उनके अंदर वो तमाम ख़राबियाँ पाई जाती हैं जो दुनिया की तमाम कौमों के अक़ायद और अमाल के अंदर पाई जाती है। तो अब हम तमाम के तमाम चीज़ों को ज़िक्र करने से पहले आप अगर उनका जो नुमाइंदा है, एक रिप्रेजेंटेटिव टाइप की कोई चीज़ हो जिसको आप पहले पेश कर दें, ताकि तमाम जो लोग कुरान पढ़ने वाले हैं, जो इससे हिदायत लेने वाले हैं, वो उन तमाम खराबियों, उन अकायद अकायद और आमाल की खराबियों से वाकिफ़ हो सकें। तो इसलिए बनी इसराइल का जो तज़किरा है वो सबसे पहले आया है। तो देखते हैं, बनी इसराइल, यहाँ पे एक बात और भी जान लेना चाहिए कि इनको यानी यहूद को बनी इसराइल कहकर पुकारा गया है। तो बजाय इसके कि इनको यहूद कह के पुकारने के, बनी इसराइल इसलिए कहा गया क्योंकि इसराइल जो है वो याकूब अलैहिस्सलातु वस्सलाम का नाम है, और इसराइल का मतलब होता है अल्लाह का बंदा। तो जब किसी को अल्लाह के बंदे का बेटा कह के पुकारेंगे तो नंबर एक, याकूब अलैहिस्सलातु वस्सलाम की तरफ मंसूब होने की वजह से इनके अंदर एक शर्म पैदा होगी, इनको ईमान लाने की तरगीब पैदा होगी कि जिस तरह से वो अल्लाह के मुक़र्रब और बंदे थे और नबी थे, तो इस तरह से उनका इसका तकाज़ा ये है कि तुम लोग भी अल्लाह की बातों को मानो और अल्लाह की जो दावत है उसको कबूल करो। तो इसलिए यहूद के बजाय बनी इसराइल कहकर यहाँ पर पुकारा गया। अल्लाह ताला फरमाते हैं, या बनी इसराइल अस्कुरू निअमती अल्लती अनअमतु अलैकुम व औफू बिअहदी ऊफी बिअहदिकुम व इय्याया फरहबून। ए बनी इसराइल, याद करो मेरी उस नेमत को जो मैंने तुम पर की, मेरी उन नेमतों को जो मैंने तुम पर की। व औफू बिअहदी, और मेरे अहद को पूरा करो। ऊफी बिअहदिकुम, मैं तुम्हारे अहद को पूरा करूंगा। व इय्याया फरहबून, और मुझसे ही डरो। यहाँ पे अल्लाह ताला बनी इसराइल को पुरानी नेमतों की याद दिला रहे हैं जिनका तज़किरा इसके बाद वाले रुकू से शुरू होगा, और इस पारे के आखिर तक जाएगा। अल्लाह ताला ने फरमाया कि तुम मेरे अहद को पूरा करो और मैं तुम्हारे अहद को पूरा करूंगा। इसका क्या मतलब है? यानी अल्लाह ताला ने कौन सा अहद इनसे किया था और इन्होंने अल्लाह से क्या अहद किया था?
تو دیکھیے اس عہد کا جو تذکرہ ہے وہ آیا ہے کہ وَإِذْ أَخَذْنَا مِيثَاقَ بَنِي اسرائیل کر کے، یہ بہت ساری صورتوں میں آیا ہے، 2-3 صورتوں میں تو آیا ہے۔ اس کے اندر اللہ تعالیٰ نے ان سے عہد جو لیا ہے اس کا تذکرہ کیا ہے، جس کے اندر ایمان لانا شامل ہے، اچھے عمل کرنا شامل ہے، اسی طریقے سے جو نبی آنے والے ہیں ان کی شریعت پر ایمان لانا بھی شامل ہے۔ تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں جب یہ آیت نازل ہو رہی ہے تو اس وقت کے یہود سے اس بات کا تقاضا کیا جا رہا ہے کہ تم نے جو عہد کیا تھا آنے والے نبی پر ایمان لانے کا اس کو پورا کرو، یعنی مسلمان ہو، تو تاکہ اللہ تعالیٰ جو تم سے عہد کیے تھے، ان سے عہد کیا کیا گیا تھا؟ اللہ نے عہد کیا تھا حضرت ابراہیم علیہ السلام سے۔ حضرت ابراہیم جو ہیں وہ سب کے آباء و اجداد میں ہیں، تو حضرت ابراہیم سے جو عہد ہے وہ اس پارے کے آخر میں آئے گا کہ جب ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام نے اللہ تعالیٰ کی طرف سے کی گئی آزمائشوں کو پورا کر دیا، تو اللہ تعالیٰ نے کہا ابراہیم علیہ السلام سے کہ میں تم کو دنیا والوں میں امام بناؤں گا۔ تو انہوں نے یہ کہا کہ اور میری ذریت کو بھی امام بنائیے۔ تو انہوں نے کہا کہ اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ میرا جو عہد ہے، یعنی تم کو امام بنانے کا اور تمہاری ذریت کو امام بنانے کا، یہ ہوگا، لیکن جو لوگ ظلم کریں گے ان کو میرا عہد شامل نہیں ہے۔ لا ینال عہد الظالمین، یہ ایک تذکرہ ہے جو عہد کا ہے، اسی پارے کے اسی صورت کے آخر میں آئے گا، اسی پارے کے آخر میں آئے گا۔ تو اللہ تعالیٰ کہہ رہے ہیں کہ تم میرا عہد پورا کرو، یعنی ایمان لاؤ، تو میں اپنا عہد پورا کروں گا، یعنی تم کو دنیا والوں کا لیڈر بنا دوں گا۔ وَإِيَّايَ فَارْهَبُونَ، اور مجھ سے ہی ڈرو، یعنی تم کو یہ لگتا ہے کہ ایمان لانے کی صورت میں جو لوگ ہیں تمہارے آس پاس کے تم کو تان و تشنیع کا نشانہ بنائیں گے، اور تمہاری جو ان کے درمیان جو سرداری ہے، جو لیڈرشپ ہے، وہ ختم ہو جائے گی، تو اس بات کا خوف نہ کر کے مجھ سے ڈرو، کیونکہ تم نے مجھ سے عہد کیا تھا اور آخرت میں تم کو مجھ کو جواب دینا ہے۔ اب یہاں سے شروع ہوتا ہے ایمان لانے کا جو تذکرہ ہے، وَآمِنُوا بِمَا أَنزَلْتُ مُصَدِّقًا لِمَا مَعَكُمْ، اور ایمان لاؤ اس کتاب پر جو میں نے نازل کی، مصدقا لما معکم، تصدیق کرنے والی ہے وہ کتاب اس کتاب کی جو تمہارے ساتھ ہے، مصدقا تصدیق کرنے والی ہے، لما اس کتاب کی، معکم جو تمہارے ساتھ ہے۔ یہودیوں کے پاس توریت تھی، توریت کے اندر آنے والے نبی کا تذکرہ تھا اور ان کے ساتھ شریعت کا بھی تذکرہ تھا۔ تو جب یہ شریعت اور یہ نبی آ گئے تو اس کا مطلب یہ ہوا کہ ان نبی نے آ کر کے توریت کی اس بات کو سچا ثابت کیا، اس بات کی تصدیق کر لی، تو گویا کہ قرآن نے توریت کی تصدیق کی۔ تو ایمان لاؤ قرآن پر اور نبی پر۔ اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں وَلَا تَكُونُوا أَوَّلَ كَافِرٍ بِهِ، اور اس کے پہلے منکر نہ بنو، یعنی اللہ تعالیٰ فرما رہے ہیں کہ تمہارے پاس جب کتاب آ جائے اور نبی آ جائیں تو اس پہ ایمان لاؤ اور پہلے منکر نہ بنو۔ پہلے منکر نہ بننے کا مطلب کیا ہے؟ دیکھیے بنی اسرائیل جو تھے ان کو اللہ تعالیٰ نے بہت زیادہ عزت دی تھی اور ان کو علم دیا تھا، اس کی وجہ سے جو وہاں کے لوگ تھے وہ ان کی بات مانتے تھے۔ تو جب بنی اسرائیل انکار کریں گے تو ان کے انکار کرنے کا جو نتیجہ ہوگا یہ کہ دوسرے لوگ بھی ان کا دیکھا دیکھی بہت ساری اچھی باتوں سے انکار کر دیں گے، اسلام لانے سے انکار کریں گے۔ تو تم پہلے کافر نہ بنو بنی اسرائیل والوں، تاکہ تمہارا دیکھا دیکھی دوسرے لوگ تمہاری پیروی کر کے اسلام سے انکار کریں اور اس کا وبال بھی تمہارے اوپر آ جائے۔ تو اس لیے کہا گیا کہ تم پہلے کافر نہ بنو، اور اس سے یہ بھی کہا جا رہا ہے، یعنی یہ بھی ترغیب دی جا رہی ہے کہ تمہارا جو حق ہے یہ ہے کہ تم سب سے پہلے اس پر ایمان لانے والے بنو، پہلے کافر نہ بنو۔ اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ اچھا اس کے آگے دیکھیے ایمان لانے سے کیا کیا چیزیں روک رہی تھی ان کو، وہ یہ کہ جو ان کے علماء تھے اس وقت جو ان کے اندر جو خرابیاں پیدا ہو گئی تھیں وہ ان میں سے ایک یہ تھی کہ ان کے علماء جب ان سے کوئی لوگ احکام یا سوالات پوچھتے تھے تو ان کی مرضی کا جواب دینے کے لیے وہ ان سے کچھ پیسے لیا کرتے تھے اور احکام ان کی مرضی سے دیا کرتے تھے اور توریت سے نکال کر کے۔ تو اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں وَلَا تَشْتَرُوا بِآيَاتِي ثَمَنًا قَلِيلًا، اور میری آیتوں کے بدلے تھوڑا پیسہ نہ لو، نہ خریدو، یعنی توریت جو تم آیتیں ان کو بتاتے ہو وہ جھوٹی جھوٹی جو آیتیں بتاتے ہو، جو جھوٹے جھوٹے احکام بتاتے ہو، اس احکام کے بدلے جو تم پیسہ لیتے ہو وہ سب کام نہ کرو، کیونکہ اگر اس کام سے تم بچ جاؤ گے تو تمہیں کسی چیز کا خوف نہیں رہے گا
اور तुम ईमान ले आओगे। व इय्याय फत्तकून, और मुझसे ही डरो। लोगों से इस बात से ना डरो कि इस ईमान लाने से तुम्हारी जो ये आमदनी का जो जरिया है वो खत्म हो जाएगा। वला तलबिसुल हक़्क़ बिल बातिल व तक्तुमुल हक़्क़ व अंतुम तालमून, और हक को बातिल के साथ खलत मलत ना करो, मिलाओ ना। लब्बसा यलबिसु, लुब्स के माने होता है किसी चीज को मिला देना। तो हक को बातिल के साथ ना मिलाओ, यानी कोई चीज सच्ची है उसको गलत के साथ मिला के आप पेश करेंगे तो हक जो है उसकी शक्ल बिगड़ जाएगी और वो छुप जाएगा। वह तक तुमुल हक, और हक को छुपाओ मत, यानी हक को बातिल के साथ ना मिलाओ और हक को ना छुपाओ। वह अंतुम तालमून, इस हाल में कि तुम्हें इल्म है। यानी ये दो चीजें थी। नंबर एक कि अल्लाह ताला की आयतों के बदले समन कलील ना हासिल करो, और नंबर दो हक को बातिल के साथ मिला करके हक को मत छुपाओ। यानी ये दो हरकतों से अगर तुम बच जाओगे तो तुम्हें खुद ब खुद ईमान लाने की तौफीक मिल जाएगी। अब अल्लाह ताला फरमाते हैं आगे, ये अहकाम जो है, जो शुरू के जो अकीदे की बात हो गई यानी ईमान की, और अब अमल साले की बात हो रही है। इसमें अल्लाह ताला ने फरमाया कि वो अकीमुस्सलात व आतुज़ ज़कात वरकअू मर्राकीन, नमाज को कायम करो, ज़कात दो और रुकू करने वालों के साथ रुकू करो। तो यहाँ से अमल साले की बात हो रही है कि ये चीज़ें छोड़ दो और अच्छी चीज़ें जो हैं वो करो। इसमें कहा गया है कि रुकू करने वालों के साथ रुकू करो। तो रुकू करना अलग से, रुकू कौन करता है? तो यहाँ पे रुकू से मुराद क्या है? नमाज है। अब यहाँ पे सवाल ये है कि भाई रुकू से नमाज किस तरह से मुराद है? वो ये कि कभी कभी किसी चीज के किसी एक हिस्से को उस चीज का पूरा नाम दे दिया जाता है। जैसे हम पढ़ते हैं सूरह फातिहा, तो सूरह फातिहा को हम लोग कभी कभी कहते हैं कि अलहम्द पढ़ो। तो अलहम्द पढ़ो का मतलब होता है सूरह फातिहा पढ़ो। तो अलहम्द जो है वो सूरह फातिहा का एक जुज है और उसको पूरा नाम दे दिया जाता है सूरह फातिहा का। इसी तरीके से रुकू नमाज का जुज है, और कभी कभी रुकू कह के पूरी नमाज मुराद ली जाती है, जैसे कि यहाँ पर ली जा रही है। अब खास तौर से यहाँ पर रुकू का तज़किरा इसलिए किया गया है कि बनी इसराइल भी नमाज पढ़ा करते थे, लेकिन उनकी नमाजों में रुकू शामिल नहीं था। तो जब यहाँ पे कहा गया कि रुकू करने वालों के साथ रुकू करो, तो मतलब ये कि उन लोगों की नमाज पढ़ो जो रुकू करते हैं, यानी इस्लाम ला करके मुसलमानों के साथ नमाज पढ़ो। तो यहाँ पर अमल साले की बात हो गई। अब देखिए उलमा ऐसे थे बनी इसराइल के बहुत से जो जानते थे कि इस्लाम हक है, और उनके जो अइज़्ज़ा और अकारिब जो थे, जो उनके आसपास के लोग थे जिनसे उनका ताल्लुक था, उनकी मुलाकात हुआ करती थी, तो जब वो उनसे मिलते तो कहते कि तुम जो कर चुके हो, ईमान ला चुके हो, वो बहुत अच्छा है, तुम अच्छा काम कर रहे हो, इससे फिरना मत, क्योंकि यही सच है। लेकिन खुद वो नहीं लाते थे, ईमान लाते थे, क्योंकि उनको लगता था कि अगर वो ईमान ले आएंगे तो नंबर एक जो उनकी आमदनी का जरिया है वो बंद हो जाएगा, और लोग उनकी इज्जत करना बंद कर देंगे, उनके कबीले के और उनके फैमिली खानदान जो भी लोग थे। तो उनका जो अंदर की माल की जो मोहब्बत थी, इसी तरीके से इज्जत और जाह की जो मोहब्बत थी, वो उनको इस तरह की चीजों से रोकती थी। तो इस वजह से वो अपने आप को उस नसीहत में शामिल नहीं करते थे। तो अल्लाह ताला ने फरमाया कि अतमुरून अन्नास बिल बिर, क्या तुम लोगों को भलाई की बातें का हुक्म देते हो? अम्र माने होता है हुक्म देना। तो तअमुरून, तुम हुक्म देते हो अन्नासा लोगों को बिल बिर्री भलाई का, व तनसौन अनफुसकुम, और अपनी जात को भूल जाते हो, यानी खुद तो तुम उस पे अमल करते नहीं हो, अपने आप पर वो तमाम चीजें जो तुम दूसरों को देते हो हुक्म वो अप्लाई नहीं करते हो। वह अंतुम ततलूनल किताब, और हालांकि तुम खुद किताब पढ़ते हो, तुम खुद किताब की तिलावत करते हो, तुम्हें वो तमाम चीजें दिखती हैं कि तुम्हें ईमान लाना चाहिए। अफला ताकिलून, क्या तुम्हें समझ नहीं है? क्योंकि समझ का तो तकाजा यही है ना कि जब आप किसी चीज को जान जाएं तो समझ ही उसी को कहेंगे कि आप उस पर अमल भी करें। अगर किसी चीज को आप जान के रख दिए तो वो समझ नहीं है, वो तो सिर्फ एक रट लेने वाली बात है कि आपने कोई चीज रट ली है, कोई ऐसे ही पढ़ ली है। अब देखिए अल्लाह ताला फरमाते हैं आगे, उन चीजों का तस्करा कर रहे हैं जिस पे अमल करने से अगर कोई शख्स ईमान ले आएगा और उसके अंदर माल की मोहब्बत होगी और इज्जत और जाह की मोहब्बत होगी, और ईमान लाने से वो चीज़ें उससे छिन जा रही हैं, तो उन चीज़ों का कंपनसेशन या उन चीज़ों की जो तकलीफ है वो कैसे कम होगी, दुश्वारी कैसे कम होगी? तो अल्लाह ताला फरमाते हैं कि अगर
ایمان لاؤ, اور ایمان لانے کے بعد تمہیں اگر ان چیزوں کی خلش ستا رہی ہے تو وَاسْتَعِینُوا بِالصَّبْرِ وَالصَّلَاةِ, اور نماز اور صبر کے ذریعے مدد طلب کرو. اچھا, یہ مسلمانوں پہ بھی لاگو ہو سکتا ہے جب ہم پہ کوئی دشواری پیدا ہو رہی ہے, جس طرح سے یہاں پہ یہودیوں سے کہا جا رہا ہے کہ صبر اور نماز سے مدد طلب کرو, تو ہمارے ساتھ بھی یہی سیم صورتحال پیش آئے گی کہ اگر ہمیں کسی چیز میں دشواری آ رہی ہو, یا یہ مان لیا جائے کہ ہمیں کبھی کبھی ایسا لگتا ہو کہ اگر ہم کوئی دینی کام کریں گے یا دینی کام کی بات کریں گے تو لوگ ہم سے بھاگ جائیں گے, لوگ کہیں گے ارے یہ تو مولانا لوگ جیسی بات کر رہے ہیں, مطلب اس طرح کی باتیں لوگ کرتے ہیں کہ ارے آپ تو ملا ہو گئے. تو اس طرح کی باتیں اگر کوئی کر رہا ہو اور اس سے آپ کو تکلیف ہو رہی ہے, تو اس صورت میں آپ اپنے کام کو مت چھوڑیے, بلکہ آپ صبر کریے اور نماز پڑھیے. اب دیکھیے صبر کس کو کہتے ہیں؟ صبر کہتے ہیں کنٹرول کرنے کو, کسی بھی چیز کو کنٹرول کر لینے کو صبر کرتے ہیں. اب کیا ہے کہ آپ کی جو خواہش ہے مال کی, اگر آپ صبر کر لیں, جتنا آپ کو ضرورت تھی مال کی وہ آپ کو مل جائے, اور اس کے مزید چاہنے کی کوشش نہ کریں, بلکہ آپ اسی پہ صبر کر لیں, تو یہ ہو جائے گا, آپ کو اس سے دلی سکون تو ملے گا. اور صلات کہیں گے کہ آپ جب نماز پڑھیں گے تو نماز پڑھنے سے آپ کو آپ کے اندر ایک تواضع, ایک انکساری پیدا ہوگی, کیونکہ نماز تو پوری کی پوری اللہ کے سامنے اپنے آپ کو ایک دم سپرد کر دینا ہے. آپ سجدہ کرتے ہیں, آپ رکوع کرتے ہیں, آپ جھکتے ہیں, تو انکساری اور تواضع آپ کے اندر پیدا ہوگی. تو جو آپ کے اندر لوگوں سے عزت کی چاہ ہوگی, جو آپ کے اندر خواہش ہوتی ہے کہ لوگ ہماری واہ واہی کریں, یہ تمام چیزیں دھیرے دھیرے نماز پڑھنے کی وجہ سے آپ کے اندر کم ہوتی چلی جائیں گی. اب اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ اگر بہت سے لوگ یہ کہیں گے کہ نماز پڑھنا ہی بھاری ہو رہا ہے, وہی دشواری پیش آ رہی ہے اس میں, تو اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں وَإِنَّهَا لَكَبِيرَةٌ, اور بلا شبہ نماز مشکل ہے, کبیرہ دشوار ہے, کبیرہ مانے بڑا, الا علی الخاشعین, مگر ان لوگوں پر جو خشوع کرنے والے ہیں. تو نماز کے اندر دل لگانے کا طریقہ یہی کہ اپنے اندر خشوع پیدا کیا جائے. خشوع کہتے ہیں قلوب, یعنی قلب کے سکون کو, دل کے سکون کو کہتے ہیں خشوع. جب آپ خشوع پیدا کریں گے, دل کے اندر سکون پیدا کریں گے, تو دھیرے دھیرے نماز بھی جو آپ کی ہے وہ اچھی ہو جائے گی, اور آپ کو نماز میں بھی اچھا لگنے لگے گا, اس میں دشواری محسوس نہیں ہوگی. اب خشوع کیسے پیدا ہوتا ہے اس کو اللہ تعالیٰ آخری آیت میں بتا رہے ہیں, الذین یظنون انہم ملاقو ربہم وانہم الیہ راجعون. یعنی خشوع کرنے والے کون لوگ ہیں اور خشوع کیسے پیدا ہوتا ہے, اس کو اللہ تعالیٰ نے بتایا کہ اگر آپ اپنے اندر اللہ تعالیٰ کے پاس جانے کا جو خیال ہے وہ ہمیشہ رکھیں, یعنی آخرت کا خیال اپنے ذہن میں پیدا کریں, اور اس بات کا خیال کریں کہ آپ کو اللہ تعالیٰ سے ملنا ہے, اللہ کے سامنے حساب کتاب دینا ہے. اگر یہ خیال کسی کے اندر آ گیا تو دنیا کے اندر وہ تکبر نہیں کرے گا, وہ جاہ کی چاہت نہیں کرے گا, وہ عزت کی چاہت نہیں کرے گا, واہ واہی کے لیے پیچھے نہیں بھاگے گا. تو یہ خیال کہ اپنے آپ کے اندر آخرت کا خیال کو ایک دم جاگزی کر لیا جائے تو خشوع پیدا ہو جاتا ہے. اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں وہ لوگ جو خیال کرتے ہیں, جو یقین کرتے ہیں کہ انہم ملاقو ربہم, کہ وہ بلا شبہ وہ ملنے والے ہیں اپنے رب سے, ملاقو ربہم اپنے رب سے ملنے والے ہیں, وانہم الیہ راجعون, اور اس بات کا یقین کرتے ہیں اور خیال کرتے ہیں کہ الیہ راجعون, کہ وہ اپنے رب کی طرف لوٹ کے جانے والے ہیں. تو یہاں پہ خشوع پیدا کرنے کا جو طریقہ تھا اس کو اللہ تعالیٰ نے بتا دیا. تو ایک مختصر طریقے سے ہم دیکھ لیتے ہیں کہ اس میں 3 آیتیں شروع کی ایمان سے تعلق رکھتی تھیں, اور 3 آیتیں عمل سے تعلق رکھتی تھیں. تو ایمان کی بات تو ہو چکی تھی, عمل کے اندر نماز زکوٰۃ کی بات کی گئی, اور جو چیزیں اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ اگر آپ کو کوئی چیزیں مشکل آ رہی ہے, پیش آ رہی ہے, تو صبر اور نماز کے ذریعے اس میں مدد طلب کیجیے, اس کے ذریعے سے آپ کا جو مسئلہ ہے وہ حل ہو جائے گا. اور نماز کے اندر تکلیف ہوتی ہے تو خشوع پیدا کریے, اور خشوع پیدا کرنے کا طریقہ کیا ہے کہ آخرت کا جو خیال ہے وہ اپنے ذہن میں بار بار ری ایٹریٹ کیجیے, اپنے ذہن کے اندر اس کو جاگزی کریے. تو آپ جو ہے یہ مکمل پیکج ہے اس رکوع کے اندر, جس پہ عمل کر کے ہم اپنے ایمان کو بھی صحیح کر سکتے ہیں اور اپنے عمل کو بھی صحیح راستے پہ لا سکتے ہیں انشاءاللہ.
आगे जो सबक होगा उसके अंदर बनी इसराइल के बहुत सारी जो नेमतें अल्लाह ताला ने की उनका तज़किरा आएगा। और अल्लाह ताला से दुआ है कि जो कुछ हम पढ़ते हैं और जो कुछ हम सीखते हैं उसमें तरक्की अता फरमाए, और जो कुछ इस पे अमल करने की भी तौफीक अता फरमाए। वाखिर दावाना अनिल हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन।